मस्जिद के इमाम साहब के पास एक जिन्नात का बच्चा इंसानी बच्चों की शक्ल में अरबी पढ़ने के लिए आया तो उस बच्चे ने आने के बाद फिर क्या क्या किया और इमाम साहब ने आखिर उसे कैसे पहचाना कि यह इंसान का नहीं बल्कि जिन्नात का बच्चा है। और फिर इमाम साहब ने उस जिन्नात के बच्चे के साथ क्या किया, आइए देखते हैं। फरमाया गया कि किसी गांव में एक बहुत पुरानी मस्जिद थी, जिस मस्जिद के इमाम साहब की उम्र तकरीबन 60-62 साल की थी। वो पिछले 40 सालों से इस मस्जिद के अंदर इमामत कर रहे थे। एक दिन इमाम साहब सुबह सवेरे अपने मामूल के मुताबिक मस्जिद के अंदर नीम के पेड़ के नीचे बैठे बच्चों को अरबी पढ़ा रहे थे कि आपने देखा आपके सामने एक 7-8 साल का बच्चा मौजूद था, जो बच्चा बाकी तमाम बच्चों से कुछ अलग नजर आता था। इमाम साहब के लिए बच्चा नया और अजनबी था। उस बच्चे ने इमाम साहब को अदब से सलाम किया। उसकी आवाज भी आम बच्चों की तरह नहीं थी। इमाम साहब ने उसकी आवाज को सुना तो हैरान रह गए। आपने सलाम का जवाब दिया और जवाब देकर फरमाया, कौन हो, कैसे आना हुआ? इस पर वो बच्चा कहता है, हजरत मैं आपके पास अरबी पढ़ने के लिए आया हूँ। जब इमाम साहब ने ये सुना तो मजीद हैरान रह गए। उसकी आवाज बाकी बच्चों से बिल्कुल जुदा थी और उसकी उर्दू भी बहुत साफ साफ थी। इमाम साहब ने हैरत से कहा, बेटा अकेले आए हो या साथ में कोई और भी आया है? इस पर उस बच्चे ने जवाब दिया, नहीं हजरत मैं अकेले आया हूँ। तो इस पर इमाम साहब ने कहा, बच्चों का दाखिला कराने के लिए माँ बाप साथ आते हैं, तुम अकेले आए हो, आखिर ऐसा क्यों? इस पर बच्चा जवाब देता है, इमाम साहब मैं फला गांव का रहने वाला हूँ। आप तो जानते हैं कि पिछले महीने बहुत तेज बारिश हुई थी और बारिश की वजह से हमारे गांव में बाढ़ आ गई थी। उस बाढ़ की वजह से हमारा पूरा गांव तबाह बर्बाद हो गया। कई लोग मारे भी गए थे। उन मारे जाने वालों में मेरे वालिदैन भी थे। मैं अकेला रह गया हूँ, न मेरा कोई रिश्तेदार है न मेरे कोई भाई बहन है। इसीलिए मैं आपके पास आया हूँ। अगर आप मेरा दाखिला करा लेंगे मैं आपके पास ही रहूंगा, आपकी खिदमत भी करूंगा और यहीं रहकर कुरान शरीफ पढ़ना सीखूंगा। जब इमाम साहब ने उस बच्चे की इन बातों को सुना, आपको उसके हाल पर रहम आ गया। आपने उस बच्चे को अपने करीब बुलाया और करीब बुलाने के बाद आपने फरमाया कि तुम्हारा नाम क्या है? उसने कहा, मेरा नाम मिराजुद्दीन है। इमाम साहब ने कहा, यहाँ गांव के लोगों को सही से हिंदी बात करनी नहीं आती और तुम्हारी उर्दू इतनी अच्छी है, तुम उम्र के एतबार से 7-8 साल के मालूम देते हो। मुझे बताओ तुम्हारा कद छोटा है या वाकई तुम्हारी उम्र ही कम है? इस पर उस बच्चे ने जवाब दिया, हजरत दरअसल गरीबी और बीमारी की वजह से मेरा कद नहीं बढ़ सका, वरना मैं 7-8 साल का नहीं, मेरी उम्र 13 साल की है। मिराजुद्दीन ने जैसे ही बताया कि उसकी उम्र 13 साल की है, वहां मौजूद तमाम बच्चे जोर जोर से हंसने लगे। इस पर इमाम साहब ने बच्चों को डांटा, चुप कराया और फिर मिराजुद्दीन को अपने करीब बुलाकर बिठा लिया और बिठाकर इमाम साहब ने मिराजुद्दीन से कहा, बेटा हमने तुम्हारा दाखिला कर लिया है, अब तुम यहीं पर रहोगी और इन्हीं बच्चों के साथ तुम पढ़ाई करोगे। मिराजुद्दीन एक कोने में कुरान शरीफ लेकर बैठ गया और उसने पढ़ाई शुरू कर दी। जब मदरसे का वक्त खत्म हुआ और बच्चे अपने अपने घर जाने लगे तो इस पर इमाम साहब ने बच्चों से मुखातिब होकर कहा, देखो अगर किसी बच्चे के घर कोई सालन वगैरह बना हो तो आज मेरे लिए ले आए, आज मेरा सालन और गोश्त खाने का दिल होता है। इस पर मिराजुद्दीन ने कहा, हजरत अगर आपकी इजाजत हो तो मैं आपके लिए सालन और गोश्त लेकर आता हूँ। इस पर इमाम साहब ने हैरत से कहा, बेटा आखिर तुम कहां से लेकर आओगे? तो इस पर मिराजुद्दीन ने जवाब दिया, पड़ोस के गांव में मेरी बहन रहती है, अगर आप इजाजत दे तो मैं अपने बहन के घर से आपके लिए गोश्त और सालन लेकर आता हूँ। इस पर इमाम साहब ने कहा, नहीं तुम रहने दो, फिर कभी तुमसे मंगवाऊंगा, आज जो आ जाए उसी को खाकर अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे। इस तरह से वक्त गुजरता रहा। उस मस्जिद में कुछ बाहरी बच्चे भी कुरान शरीफ की तालीम हासिल करने के लिए आए हुए थे, जिनके गांव वहां से बहुत दूर थे। मस्जिद वालों ने उन बच्चों के लिए मस्जिद के अंदर ही रुकने का इंतजाम कर दिया था। इमाम साहब ने मिराजुद्दीन को मस्जिद का एक कोना दिखा दिया और कहा कि तुम रात को यहाँ पर सो जाया करो। मिराजुद्दीन उस मस्जिद में रहकर इमाम साहब से कुरान शरीफ की तालीम हासिल करता रहा। इस तरह से वक्त गुजरता चला गया। मस्जिद में पढ़ने वाले तमाम बच्चों को इमाम साहब ने ये जिम्मेदारी दे रखी थी कि वो मस्जिद के अंदर मौजूद कुएं से पानी भरते
اور مسجد کے وضو خانے کی ٹانکی میں لے جا کر پانی ڈال دیتے تھے، جس سے نمازیوں کے لیے وضو کرنے میں آسانی ہو جاتی تھی۔ امام صاحب نے الگ الگ بچوں کو الگ الگ دن کی ذمہ داری دی رکھی تھی۔ ایک دن امام صاحب نے معراج الدین کو آواز دے کر کہا، بیٹا معراج الدین، آج تم کنویں سے پانی بھر کر وضو خانے کی ٹانکی میں ڈال دو۔ معراج الدین نے فوراً کہا، جی حضرت، اور وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر کنویں کے پاس چلا گیا۔ کچھ دیر کے بعد معراج الدین واپس آیا اور نیم کے پیڑ کے نیچے بیٹھ کر اپنا سبق دوبارہ یاد کرنے لگا۔ امام صاحب کی نظر معراج الدین پر پڑی۔ امام صاحب نے آواز دے کر کہا، بیٹا معراج الدین، میں نے تم سے وضو خانے کی ٹانکی میں پانی بھرنے کے لیے کہا تھا، تم نے آخر وہ کیوں نہیں کیا؟ اس پر معراج الدین نے کہا، حضرت، میں نے پانی بھر دیا ہے۔ جب امام صاحب نے یہ سنا تو بڑا تعجب ہوا۔ امام صاحب نے 2 بچوں کو بھیجا اور کہا، جاؤ دیکھ کر آؤ پانی بھرا کہ نہیں۔ بچے گئے اور واپس آ کر بتایا کہ وضو خانے کی ٹانکی میں پانی بھر گیا ہے۔ امام صاحب کو بڑا تعجب ہوا کہ بچے جب جاتے ہیں کنویں سے پانی نکال کر وضو خانے کی ٹانکی میں بھرنے کے لیے تو انہیں کافی وقت لگ جاتا ہے، لیکن آخر معراج الدین نے اتنی جلدی میں پانی کیسے بھر دیا؟ امام صاحب نے معراج الدین کو آزمانے کے لیے 2 دن کے بعد پھر اس سے کہا کہ معراج الدین، آج کنویں سے پانی بھر کر وضو خانے کی ٹانکی میں تم ڈال دو۔ معراج الدین اپنی جگہ سے اٹھا، کنویں پر گیا اور تھوڑی دیر کے بعد پلٹ کر واپس آیا اور اپنا سبق یاد کرنے لگا۔ امام صاحب نے معراج الدین کو جاتا اور آتا دیکھا۔ امام صاحب کو بڑا تعجب ہوا۔ امام صاحب نے معراج الدین سے کہا، بیٹا معراج الدین، باقی بچے جب جاتے ہیں کنویں سے پانی نکالنے تو انہیں اس کام میں کافی وقت لگ جاتا ہے، لیکن تم بہت تیزی کے ساتھ یہ کام کر لیتے ہو، آخر بھلا یہ کیسے؟ اس پر معراج الدین نے مسکراتے ہوئے کہا، حضرت، دراصل مجھے کنویں سے پانی نکالنے کی بہت پہلے سے پریکٹس ہے اور اسی وجہ سے میں بہت تیزی کے ساتھ پانی نکال لیتا ہوں۔ امام صاحب کو اس کی بات پر بڑی حیرت ہوئی، لیکن امام صاحب نے اس موقع پر کوئی جواب نہ دیا۔ اسی طرح سے معراج الدین باقی تمام بچوں میں سبق یاد کرنے میں بہت تیز تھا، یعنی جس سبق کو یاد کرنے میں باقی بچے کئی دن لگا دیتے تھے، معراج الدین چند لمحوں کے اندر اس سبق کو یاد کر کے امام صاحب کو سنا دیتا تھا۔ امام صاحب اسے 2-2 3-3 پیج کا سبق دیتے اور معراج الدین آدھے 1 گھنٹے کے اندر وہ سارا یاد کر کے امام صاحب کو سنا دیتا تھا۔ ایک دن امام صاحب جب بچوں کو عربی پڑھا رہے تھے تو گفتگو کرتے کرتے امام صاحب نے بچوں سے کہا، آج پتہ نہیں صبح سے کیوں میرا کشمیر کے سیب کو کھانے کو بہت جی چاہ رہا ہے۔ میں نے بہت پہلے ایک مرتبہ کشمیر کا سیب کھایا تھا۔ کشمیر کا سیب بھلا اس گاؤں دیہات میں کہاں ملے گا، اور اس وقت تو سیب کا موسم بھی نہیں ہے۔ کشمیر کے سیب دیکھنے میں بھی بڑے خوبصورت ہوتے ہیں اور کھانے میں بہت میٹھے ہیں۔ تم میں سے کسی نے شاید آج تک کشمیر کا سیب نہ کھایا ہو۔ اس طرح سے امام صاحب بچوں کو پڑھاتے پڑھاتے کشمیر کے سیب کا تذکرہ کرتے ہیں۔ جب درسگاہ ختم ہوئی، تمام بچے اٹھ کر اپنے اپنے گھر چلے گئے۔ امام صاحب بھی وہاں سے اٹھے اور کچھ دیر آرام کرنے کے ارادے سے اپنے کمرے میں داخل ہوئے۔ امام صاحب جب کمرے میں داخل ہوئے تو آپ کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ امام صاحب نے دیکھا آپ کے بستر کے اوپر کشمیر کے سیب رکھے ہوئے تھے۔ جیسے ہی امام صاحب کی نظر پڑی، امام صاحب حیران رہ گئے۔ آپ نے ان سیبوں کو اٹھایا۔ اٹھانے کے بعد سوچنے لگے، ہم تو باہر صحن میں بیٹھے بچوں کو عربی پڑھا رہے تھے، کوئی آنے جانے والا تو نظر ہی نہیں آیا، پھر آخر میرے کمرے میں یہ سیب کہاں سے آ گئے؟ کچھ دیر امام صاحب سوچتے رہے۔ اس کے بعد جو باہری بچے تھے جو مسجد میں رہا کرتے تھے، امام صاحب نے ان بچوں کے پاس جا کر کہا، کیا تم نے دیکھا کوئی مہمان آیا تھا؟ بچوں نے جواب دیا، حضرت، ہم نے صبح سے کسی کو آتا جاتا نہیں دیکھا۔ امام صاحب نے کہا، میں بھی تو یہیں پر تھا، میں نے بھی صبح سے کسی کو آتا جاتا نہیں دیکھا، پھر پتہ نہیں میرے کمرے میں یہ کشمیر کے سیب کون رکھ کر گیا ہوگا۔ بہرحال بات آئی گئی ہو گئی، چونکہ سیب کافی تھے، امام صاحب نے خود بھی جی بھر کے کھایا اور وہاں موجود تمام بچوں کو بھی کھانے کے لیے دیا۔ امام صاحب نے معراج الدین کو بھی سیب دیا، لیکن معراج الدین نے سیب کھانے سے